आप देख रहे हैं खुदा की आवाज़। आप देख रहे हैं खुदा की आवाज़। मसीह यीशु के जिंदा कादिर जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर शहजाद जर्मनी से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ प्रोग्राम खुदा की आवाज के साथ। मैं खुदा की नहायत शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस प्रोग्राम के लिए, और मैं ईमान रखता हूँ कि गुजरे प्रोग्राम्स के वसीला से भी खुदा ने हम सबको बड़ी बरकत दी है, और आज भी इस प्रोग्राम के वसीला से खुदा अपने कलाम के वसीला से आज हमको बड़ी बरकत देने को है। आज जिस बात पर मैं आपसे बात करने को हूँ वो उन्वान है रूहुल कुद्दुस की शख्सियत। मेरे जीजों, हम इस बात को जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस में जहां हम खुदा बाप के बारे में, खुदा बेटे के बारे में और इसी तरह से खुदा रूहुल कुद्दुस के बारे में भी पढ़ते और ईमान रखते हैं कि खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्दुस, ये तीनों जो है वो मिलकर काम करते हैं। और हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदा का पाक रूहुल कुद्दुस इस जमीन पर मौजूद है, ईद पेंतीकोस के दिन से ईमानदारों के अंदर है, ताकि वो हमारी मदद के लिए और हमारी रहनुमाई के लिए, हमारी गाइडेंस के लिए खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई करने वाला हो। हम शुक्रगुजार हैं खुदा के पाक रूह के लिए। कलाम मुकद्दस में से मैं आपके साथ एक आयत यूहन्ना की अंजील उसके 14वें बाब की 17वीं आयत आपके साथ बांटता हूँ। यहाँ कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, यानी रूहे हक जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है, तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। प्रेज द लॉर्ड। खुदाम की तारीफ करते हैं। मेरे जीजों, खुदाम यीशु मसीह यहाँ अपने शागिर्दों के साथ थे, और खुदाम यीशु मसीह ने यहाँ बड़ी खास बात की है, यानी रूहे हक जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती। मेरे जीजों, खुदा का पाक रूह दुनिया हासिल नहीं कर सकती, इससे मुराद है कि जो गैर निजात याफ्ता है, जो मसीह पर ईमान नहीं लाए, शख्सी तौर पर निजात को हासिल नहीं किया, खुदा में जिंदगी बसर नहीं करते, वो खुदा के पाक रूह को हासिल नहीं कर सकते। खुदा के पाक रूह को वही हासिल कर सकते हैं जो निजात याफ्ता है, जो मसीह पर ईमान ले आए हैं और खुदा यीशु मसीह के साथ अपनी जिंदगी को गुजारते हैं। यहाँ खुदा यीशु मसीह ने कहा कि दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। खुदा यीशु मसीह उस वक्त अपने शागिर्दों के साथ थे, और खुदा यीशु मसीह वहां ये इस बात को अपने शागिर्दों के साथ शेयर कर रहे हैं कि तुम उसे जानते हो, वो तुम्हारे साथ रहता है और वो तुम्हारे अंदर होगा। मेरे जीसु, ये खुदा का रूह है, और हम इस बात को जानते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने इसका वादा किया, और खुदा यीशु मसीह ने अपने आसमान पर उठाए जाने से पहले इसका वादा किया अपने शागिर्दों के साथ, और शागिर्द जो थे 120 की जमायत की सूरत में इस वादा के इंतजार में पाक रूह को रिसीव करने के लिए वहां मौजूद थे। और खुदा के रूहुल कुद्दुस से जब वो मामूर हुए तो खुदा यीशु मसीह की गवाही उन्होंने देना शुरू कर दी। मेरे जीजों, रूहुल कुद्दुस हर ईमानदार के लिए नहायत जरूरी है, क्योंकि खुदा का पाक रूह जो है वो खुदा के भेद की बातें, खुदा के मुकाशफात हम पर अया करता है, और खुदा का पाक रूह जो है वो हमारी मदद करता है ताकि हम खुदा यीशु मसीह में अपनी जिंदगी को मजबूती के साथ और ईमान में और ज्यादा बढ़ने के लिए खुदा का पाक रूह जो है वो हमारी रहनुमाई करता है। अक्सर हम देखते हैं कि जब हम कलाम बरकत भी देते हैं तो हम खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दुस के नाम से कलाम बरकत देते हैं। मेरे जीजों, रूहुल कुद्दुस की अहमियत जो है वो हर ईमानदार के लिए है, और रूहुल कुद्दुस हर ईमानदार के लिए
ضروری ہے تاکہ وہ خدا کے روح کی ہدایت سے خدا کے کام کو کرنے والا ہو، خدا کی خدمت کو کرنے والا ہو، اور خدا کے ریویلیشن جو ہے وہ خدا سے حاصل کرنے والا ہو۔ بائبل مقدس میں جب میں یوحنا کی انجیل 15 باب کی 26 آیت پڑھتا ہوں تو یہاں لکھا ہے، لیکن جب وہ مددگار آئے گا تو وہ میری گواہی دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روح القدس جب ایمانداروں کی زندگی میں آتا ہے تو یسوع کی گواہی ان کی زندگی میں آتی ہے۔ روح القدس جو ہے وہ یسوع کی گواہی کو ہماری زندگی میں لاتا ہے، اور روح القدس جو ہے وہ ہمیں اس قابل بناتا ہے کہ ہم یسوع کی گواہی دے سکیں۔ یوحنا 16 باب کی 8ویں آیت جب کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اور وہ آ کر دنیا کو قصوروار ٹھہرائے گا۔ روح القدس جو ہے وہ ہماری اس بات میں رہنمائی کرتا ہے تاکہ ہم کلام کی سچائیوں کو اور کلام کی ان باتوں کو جس کا خدا کا پاک روح ہمیں حکم دیتا ہے، ان باتوں کو ہم دوسروں تک پہنچانے والے ہوں۔ اس میں خدا کا پاک روح ہماری مدد کرتا ہے۔ بعض اوقات ہم انسان ہوتے ہوئے ہم بہت سی باتوں سے گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں، لیکن خدا کا پاک روح ہمیں گائیڈنس دیتا ہے، خدا کا پاک روح ہماری رہنمائی کرتا ہے تاکہ ہم ان باتوں کو خدا کے روح کی ہدایت سے اور خدا کے روح کی قوت سے کرنے والے ہوں۔ یوحنا کی انجیل 16 باب کی 13ویں آیت جب پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو سچائی کی راہ دکھائے گا۔ پریز گاڈ۔ یعنی خدا کا پاک روح جو ہے وہ سچائی کا روح ہے۔ خدا کا پاک روح جو ہے وہ سچائی کی باتیں ہمیں دکھاتا ہے، اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ سچائی کی راہ جو ہے وہ بتاتا ہے، اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ حق کا روح ہے، وہ حق کی بات کرتا ہے۔ یوحنا 16 باب کی جب ہم 14ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، وہ میرا جلال ظاہر کرے گا، اس لیے کہ مجھ ہی سے حاصل کر کے تمہیں خبریں دے گا۔ یعنی خدا کا پاک روح جو ہے وہ یسوع کا جلال ظاہر کرے گا۔ یسوع مسیح نے یہاں خود فرمایا کہ جب خدا کا پاک روح آئے گا تو وہ میرا جلال ظاہر کرے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا کا پاک روح یسوع مسیح کے جلال کو دینے کے لیے ہماری مدد کرتا ہے۔ تو اس لیے کتنا ضروری ہے کہ ہم خدا کے پاک روح سے معمور ہو کر خدا کی خدمت کرنے والے ہوں۔ اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ خدا سے خبریں لے کر ہمیں دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کا پاک روح جو بھید کی باتیں ہیں وہ خدا سے حاصل کر کے وہ ہم تک پہنچاتا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کئی باتیں جو ہے وہ ہم انسانی عقل سے اور انسانی سمجھ سے ان کو سمجھ نہیں سکتے، تو اس میں خدا کا پاک روح جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے تاکہ ہم خدا کے بھید کی باتوں کو سمجھنے والے ہوں۔ میرے جسم روح القدس جو ہے وہ ایک شخص یعنی شخصیت کو پیش کرتا ہے اور اس میں خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر پہلا کرنتھیوں 12 باب کی 11ویں آیت، لیکن یہ سب تاثیریں وہی ایک روح کرتا ہے اور جس کو جو چاہتا ہے بانٹتا ہے۔ یہاں کلام مقدس میں جس بات کو میں آپ کے ساتھ بانٹ رہا ہوں کہ یہ سب تاثیریں جو ہیں یہاں روح کی نعمتوں کا ذکر ہے پہلا کرنتھیوں 12 باب میں، اور 9 نعمتیں جو روح القدس کی بتائی گئی ہیں، اور وہاں خدا کا بندہ اس بات کو کلام مقدس میں بیان کرتا ہے۔ لیکن یہ سب تاثیریں، یہ سب نعمتیں، یہ سب بلیسنگز جو ہے روح القدس کے جو گفٹس ہیں وہ ایک ہی روح کرتا ہے۔ یعنی روح القدس جو ہے وہ ان سب چیزوں کو کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بانٹتا ہے۔ یعنی ہم دعا کر سکتے ہیں اور خدا کی حضوری میں ہم جھک سکتے ہیں، ہم آرزو رکھ سکتے ہیں نعمتوں کی، لیکن روح القدس جس کو جو چاہتا ہے بانٹتا ہے۔ اور میرے سیسو روح القدس جو ہے وہ ہمیں فہم بھی عطا کرتا ہے۔ نہمیہ 9 باب کی جب میں 20ویں آیت کلام مقدس میں سے پڑھتا ہوں
تو یہاں لکھا ہے اور تو نے اپنی نیک روح بھی ان کی تربیت کے لیے بخشی. یعنی خدا کا روح جو ہے وہ تربیت کا روح بھی ہے، اور خدا کا روح جو ہے وہ تربیت کرتا ہے، خدا کا روح جو ہے وہ فہم عطا کرتا ہے، اور خدا کا روح جو ہے وہ اچھی بات اور سچی بات ہمیں سکھاتا ہے. رومیو 8 باب کی 27ویں آیت میں لکھا ہے دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے، کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے. کتنی خوبصورت بات ہے کہ دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے، کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے. تو خدا کا روح جو ہے وہ ساری باتوں کو دریافت کر لیتا ہے، اور خدا کا روح جو ہے، روح القدس جو ہے وہ شفاعت کا روح ہے. کتنی خوبصورت بات ہے کہ خدا کا روح جو ہے وہ شفاعت کرتا ہے. اور خدا کا روح جو ہے وہ علم کا روح ہے. پہلا کرنتھیوں 2 باب کی 10ویں آیت میں یوں لکھا ہے انسانوں میں سے کون کسی انسان کی باتیں جانتا ہے سوائے انسان کی اپنی روح کے جو اس میں ہے. اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا. ہاللیلویا. کتنی خوبصورت بات ہے کہ اسی طرح خدا کے روح کے سوا کوئی خدا کی باتیں نہیں جانتا. تو خدا کا روح جو ہے وہ خدا کی باتوں کو جاننے میں ہماری مدد کرتا ہے. ہم اپنی عقل سے، اپنے فہم سے، اپنی حکمت سے کئی باتوں کو جو ہے وہ سمجھ نہیں سکتے، جان نہیں سکتے. اس لیے خدا کا پاک روح ہمیں دیا گیا ہے تاکہ وہ ہماری مدد کرے ان باتوں کو سمجھنے میں، اور خدا کی بھید کی باتیں اور مکاشفات جو ہے وہ خدا سے حاصل کر کے ہمیں دے. میرے سیسو اعمال پہلے باب کی 8ویں آیت میں جب پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. میرے سیسو روح القدس جو ہے وہ قوت کا روح ہے. ہاللیلویا. کیونکہ ہمیں ڈر اور خوف کا روح نہیں دیا گیا بلکہ قوت اور دلیری کا روح دیا گیا ہے. جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا کرو گے؟ قوت پاؤ گے. تو روح القدس جو ہے وہ ہمیں قوت دیتا ہے. روح القدس وہ کام کرتا ہے جو صرف کوئی شخص ہی کر سکتا ہے. روح القدس جو ہے وہ ایک شخصیت کو پیش کرتا ہے. اور بائبل مقدس میں یوحنا 15 باب کی جب 26ویں آیت میں نے آپ کے ساتھ بانٹی ہے لیکن جب وہ مددگار آئے گا تو وہ میری گواہی دے گا. اور یہاں جو ہے انگلش فارم میں ہی استعمال ہوا ہے کہ تو وہ ہی میری گواہی دے گا. وہ شخصیت کو پیش کرتا ہے. روح القدس جو ہے وہ ایک شخصیت کو پیش کرتا ہے. جس طرح خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ تھے، اس طرح روح القدس جو ہے وہ ہمارے اندر ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور وہ خدا کا روح ہے یسوع مسیح کی قوت کو اور یسوع مسیح کو ہمارے اندر رکھتا ہے، اور وہ خوبیاں جو ہے خدا یسوع مسیح کی خوبیاں ہمارے اندر لاتا ہے تاکہ ہم ان باتوں کو جان سکیں اور سیکھ سکیں. روح القدس خدا کی طے کی باتیں دریافت کر لیتا ہے. پہلا کرنتھیوں 2 باب کی 10ویں آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں روح سب باتیں بلکہ خدا کی طے کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے. میرے دوستو یہ وہ کام ہے کہ جو ہو سکتا ہے کہ آج کی ٹیکنالوجی بھی ایسا نہ کر سکے کہ خدا کی طے کی باتیں، خدا کے وہ ریویلیشن جو انسانی عقل اور انسانی سوچ سے بعض اوقات بالا تر ہوتے ہیں، وہ باتیں خدا کا روح جو ہے وہ خدا کی طے کی باتیں دریافت کر کے وہ ہم پر عیاں کرتا ہے. میرے جسے روح القدس کلام کرتا ہے. مکاشفہ 2 باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. پریز گاڈ. بولنے والے تم نہیں بلکہ باپ کا روح ہے جو تم میں بسا ہوا ہے. ہم جو خدا کے خدمت گزار ہیں، خدا کی خدمت کرتے ہیں، ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ بولنے والے ہم نہیں بلکہ خدا کا روح ہے جو ہم میں بسا ہوا ہے. تو جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ خدا کا روح جو ہے وہ ہم میں سے ہو کر کام کرتا ہے. خدا کا روح جو ہے وہ ہم میں سے ہو کر کلام کرتا ہے.
गलतियों चौथे बाब की 6ठी आयत में लिखा है, चूंकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा, जो अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारता है। कितनी खूबसूरत बात है कि खुदा का रूह जो है वो हमें ये सलाहियत बख्शता है, ये ताकत बख्शता है कि हम खुदा को बाप कहकर यानी ए अब्बा कहकर पुकार सकें। ये एक रिलेशन है खुदा के साथ और ये रूहुल कुद्दस के वसीला से हमें हासिल हुआ है ताकि हम खुदा को बाप कह सकें। हम शुक्रगुजार हैं खुदा यीशु मसीह के, जिसने ये वादा किया कि मैं बाप के पास वापस जाता हूँ और मैं तुम्हें दूसरा मददगार भेजूंगा और वो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। खुदा यीशु मसीह का शुक्र अदा करते हैं जिन्होंने दरमियानी का काम अदा किया, बाप और इंसान के दरमियान सुलह को कायम किया और खुदा के रूह को बाप से लेकर मुझ पर और आप पर नाजिल किया ताकि हम इस रिलेशन में और ज्यादा मजबूत होकर हम खुदा को बाप कहकर पुकारने वाला हो। रूहुल कुद्स शफायत करता है, रोमियो 8 बाब की 26वीं आयत। मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शफायत करता है जिसका बयान नहीं हो सकता। कितनी खूबसूरत बात है कि खुदा का रूह जो है वो शफायत करता है। बाजुकात हम उस तौर पर शफायत नहीं कर सकते, उस तौर पर प्रेम नहीं कर सकते, लेकिन जब खुदा का रूह हमारे अंदर होता है तो खुदा का रूह क्या करता है? खुदा का रूह शफायत करता है, मुकद्दसों के लिए दुआ करने में हमारी मदद करता है और दूसरों के लिए शफायत करने में हमारी खुदा का रूह जो है वो मदद करता है। लिखा है कि वो आहें भर भर कर क्या करता है? शफायत करता है, आहें भर भर कर दुआ करता है। खुदा का रूह हमें इसलिए दिया गया है ताकि हम दूसरों के लिए शफायत करने वाले हों। रूहुल कुद्स गवाही देता है, यूहन्ना 15 बाब की 26वीं आयत। जब वो मददगार आएगा यानी रूहे हक, वो मेरी गवाही देगा। प्रेज़गार, खुदा उनका रूहुल कुद्स जब हम हासिल कर लेते हैं तो रूहुल कुद्स की कुव्वत के वसीला से हम यीशु की गवाही देते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हम 120 की जमात पर शागिर्दों पर देखते हैं कि जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ तो उन्होंने जाकर फिर यीशु की मुनादी करना शुरू कर दी, यीशु की गवाही देना शुरू कर दी। जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले आलमे वाला पर ठहरे रहना। खुदा यीशु मसीह के ये अल्फाज जब उन्होंने कुव्वत का लिबास ले लिया, रूहुल कुद्स से मामूर हो गए, तो फिर उन्होंने यीशु की गवाही देना शुरू कर दी। रूहुल कुद्स जो है वो यीशु की गवाही का रूह है। रूहुल कुद्स तालीम देता है, यूहन्ना 14 बाब की 26वीं आयत। लेकिन मददगार यानी रूहुल कुद्स वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब बातें तुम्हें याद दिलाएगा। इतनी खूबसूरत बात है कि खुदा का रूहुल कुद्स जो है वो हमें खुदा की बातें सिखाता है और अगर हम कुछ भूलते हैं तो खुदा का रूहुल कुद्स हमें वो बातें क्या करता है? याद दिलाता है। इसलिए मेरे अजीजों, रूहुल कुद्स को हासिल करना हर ईमानदार के लिए नहायत जरूरी है ताकि खुदा के रूह की हदायत से, खुदा की मर्जी से खुदा की खिदमत करें, उसकी गवाही दें और खुदा के कलाम को इस जमीन पर दूसरों तक पहुंचाने वाले हों। रूहुल कुद्स रहनुमाई करता है, हदायत करता है, रोमियो 8 बाब की 14वीं आयत। और जितने खुदा के रूह की हदायत से चलते हैं वो खुदा के बेटे हैं। इसका मतलब ये है कि रूहुल कुद्स जो है वो हदायत का रूह है। रूहुल कुद्स हमें हदायत करता है, रूहुल कुद्स हमारी रहनुमाई करता है, रूहुल कुद्स हमारी मदद करता है, रूहुल कुद्स हमारा हेल्पर है, हमारा मददगार है, हमें गाइड करता है, हमें खुदा की तय की बातें जो है वो सिखाता है और रेवलेशन जो है, मुकाशफात जो है, खुदा का रूहुल कुद्स बयां करता है और खुदा से बातें लेकर हम तक पहुंचाता है। मेरे चीजों, रूहुल कुद्स नहायत जरूरी है हर ईमानदार के लिए, हर मुकद्दस के लिए नहायत जरूरी है कि वो रूहुल कुद्स से मामूल होकर खुदा की खिदमत करें और यीशु की गवाही इस जमीन पर देने वाले हों। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। इस प्रोग्राम को देखने के लिए जुड़े रहिए द वे टीवी के साथ और इस प्रोग्राम को, खुदा की आवाज को देखने के लिए एवरी ट्यूसडे 7:30 PM पे यूरोप टाइम के मुताबिक
آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے اور جڑے رہیے دا وے ٹی وی کے ساتھ. گاڈ بلیس یو. دیکھتے رہیے دا وے ٹی وی.